बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुख्तरज़ एडवोकेट। आप लोगों ने सुन लिया होगा कि अमरीकी थिंक टैंक की एक मुतहर्रिक रुकन डॉक्टर रबीका ग्रांट ने जो इतराफ़ किया है कि रजीम चेंज का मकसद क्या था, पाकिस्तान के अंदर वो इमरान ख़ान की हुकूमत क्यों हटाना चाहते थे। और उसने बहुत क्लियर और क्लियर कट अल्फाज में ये बात कही कि पाकिस्तान चूँकि रूस की तरफ अब जा रहा था, उससे मुआहदे कर रहा था, कारोबारी डील्स कर रहा था, तो उसको हम नहीं चाहते थे कि वो करे। और यूक्रेन रूस मामले में वो न्यूट्रल होने जा रहा था, जो उनको पसंद नहीं था। इसके अलावा वो ये भी चाहते थे पाकिस्तान चाइना से अपने तल्लुकात को महदूद करे। इसके अलावा उनके जो इंटरेस्ट थे एंटी अमेरिका जो इंटरेस्ट थे, जो काम हो रहे थे यहाँ पे, उनको ख़त्म किया जा सके। ये खबर तो पहले ही आप तक पहुँच चुकी होगी, लेकिन तजिया करने का मकसद ये है कि कौम को कभी भी सच नहीं बताया गया, कभी भी सही बात नहीं बताई गई। अब भी आपने देखा होगा कि हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भी इस बात को, इंटरफेरेंस को, यानी मदाखलत को तस्लीम कर लिया गया, लेकिन साजिश तस्लीम नहीं की गई। कभी भी हमारे हुक्मरान ये नहीं चाहते कि सच सामने आए। लेकिन जो अमेरिका है, उसने तो छुपाना नहीं था, उन्होंने तो जहर कर दिया है। और अब ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं रही। पहले भी ये बात ढकी छुपी नहीं थी, लेकिन पहले बात ये थी कि ये मदाखलत और साजिश के चक्कर में पाकिस्तान के अंदर ये एक हाइड एंड सीक का मामला चल रहा था। अब इसको अमेरिका ने खुद क्लियर कर दिया है। तो अब कौम जो है, अब बेखबर अगर कोई था तो उस तक भी ये खबर पहुंच गई है कि इसका मकसद क्या था। इसके अलावा अब आपको ये भी पता है कि पहले पाकिस्तान के अंदर अपना नुमाइंदा, कोई अखबारी नुमाइंदा या इंटरव्यू करने के लिए कोई चैनल का एंकर या कोई बंदा भेजा जाता है, ताकि पाकिस्तान या किसी भी मुल्क की जो है या उसकी सरपरस्त जिसका इंटरव्यू किया जा रहा है, उनसे पता चल सके कि इसके ख़यालात क्या हैं, उसके मुताबिक हम उनसे डील कर सकें। तो उसमें वाज़ेह तौर पर इमरान ख़ान ने तो इनकार कर दिया था कि वो अमेरिका को किसी सूरत भी अड्डे नहीं देगा, एब्सोल्युटली नॉट कह दिया था। वहाँ से भी अमेरिका को रंज था। उसके बाद मुख्तलिफ़ हालात में पाकिस्तान की पजीराई ना करना, अप्रिशिएट ना करना, इस बात का भी इमरान ख़ान मुसलसल कह रहा था कि हमारी कुर्बानियों को अप्रिशिएट नहीं किया गया, हमने इतना नुकसान उठाया, उसके लिए हमें कोई जो है अप्रिशिएट नहीं किया गया, हमारे जितनी नुकसान हुआ उसकी किसी ने तलाफ़ी भी नहीं की, उल्टा मोरद इल्ज़ाम हमको ठहराया जा रहा है। तो ये चीज़ अमेरिका को अच्छी नहीं लग रही थी। इस वजह से अब अमेरिका यही समझ रहा था कि ये शख्स जो है, ये अमेरिका के मफाद में नहीं, लेकिन बल्कि सिर्फ पाकिस्तान के मफाद में ही सोचेगा। और उसको जब यकीन हो गया कि इससे हमें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचने वाला, तो उसके बाद अमेरिका ने फ़ैसला कर लिया कि इमरान ख़ान को हटाना है। और जिस सुबह रफ्तारी से इमरान को हटाया गया, और जो यहाँ पर एपिसोड्स मुख्तलिफ हुई आप सब ने देखी, अब उसका नतीजा भी आपने देखा और उसके बाद हालात भी आपने देखे, और आज इस पर जो है मोहर भी सख्त कर दी गई है ख़ुद अमेरिका की तरफ से। तो अब मैं अपने पाकिस्तानियों से यही कहूँगा कि इस मुल्क के अंदर जब भी दुनिया के अंदर मामलात होते हैं, तो उसमें जो नुकसान बाहर से जो बैठे होते हैं लोग या दुनिया है, वो इतना मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचा सकती जितनी अंदर में बैठे हुए गद्दार या अपने लोग जो होते हैं वो बैठ के नुकसान दे सकते हैं। और यही हुआ है कि हमारे लोग इस्तेमाल हुए और रजीम चेंज करने में देर नहीं लगी। और उसमें जो भी इस्तेमाल हुआ, वो मैं बिला तफरीक कहता हूँ कि जो भी इस्तेमाल हुआ अमेरिका के इशारे पर, उसने मुल्क के साथ वफ़ादारी नहीं की, वो मुल्क का वफ़ादार नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तक की जो सूरत हाल है उसके मुताबिक अब इमरान ख़ान को ये क्रेडिट जाता है कि उसने जवामर्दी का सबूत दिया, और उसने दूसरे हुक्मरानों की तरह बुज़दिली नहीं दिखाई, अमेरिका के सामने लीड नहीं किया। और उसने सिर्फ़ इस वजह से कि वो डट गया, और इस डट जाने की वजह से
تمام سازشیں بھی سامنے پوری قوم کے سامنے آ گئیں، اور تمام حقائق جو تھے وہ بھی سامنے آ گئے، کون استعمال ہوا اور کس نے استعمال کیا، اور یہ سب کچھ جو ہے آپ لوگوں کے سامنے آ گیا ہے۔ اب اس کا نتیجہ پھر کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا ہے کہ پوری قوم جو ہے ایک آواز بن گئی ہے۔ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی پاکستانی ہیں سب ایک آواز بن گئے ہیں۔ اب جو بھی سروے آ رہا ہے 90% سے زیادہ عمران خان کے حق میں آ رہا ہے، چاہے وہ غیر ملکی چاہے وہ ملکی، جس سطح پر بھی اس وقت سروے ہو رہا ہے اس میں جو بھی اس وقت سروے کا پرسنٹیج ہے 90% سے زیادہ عمران خان کے حق میں جا رہی ہے۔ یہی خوف ہے جس نے حکومت کی نیندیں اڑا دی ہیں، اور اس وجہ سے وہ الیکشن کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ 2/3 تو اور بات ہے، اس سے بھی زیادہ جو ہے جس طرح کلین سویپ کے نزدیک صورتحال ہوتی ہے، اس طریقے سے صورتحال ہوگی اگر اب الیکشن کروا لیا جائے تو آپ خود دیکھیں کہ ایسی صورتحال میں حکومت کب الیکشن کروائے گی، ممکن ہی نظر نہیں آتا۔ لیکن اگر حکومت الیکشن نہیں کرواتی تو اس حالات کو سامنے رکھا جائے تو پھر بھی آپ دیکھ لیجئے کہ اگر الیکشن نہ ہوئے تو جو حالات ہے، فضا ملک کی بن چکی ہے، اس میں تشدد اور بہت زیادہ خطرناک صورتحال پیدا ہونے کا خطرہ ہے۔ اچھا، اب دیکھ لیں، آج آپ نے خبریں اب تک سن چکی ہوں گی کہ مفتاح اسماعیل کے ساتھ ایئرپورٹ پر کیا ہوا، اور مریم اورنگزیب کے ساتھ کیا ہوا۔ آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ یہ منحرف جو ارکان تو دور کی بات ہے، خود یہ حکومت جو ہے اور ان کے ارکان ہیں جو وزراء ہیں، یہ حال ہے کہ وہ پبلک میں انہوں نے عید نہیں پڑھی، عوام اتنے بکھرے ہوئے ہیں۔ اور یہ بات اچھی ہے، میں دوبارہ کہوں گا کہ یہ اچھی بات ہے کہ عوام بیدار ہو گئی ہے، لیکن میں عوام سے یہ کہوں گا کہ تشدد کا راستہ اختیار نہ کیا جائے۔ آواز اٹھانا اور بیدار ہونا یہ وقت کی ضرورت تھی۔ 70 سال ہو گئے ہیں، 70 سال میں عوام میں بیداری پیدا نہیں ہو سکی تھی۔ ہم یہی کہتے تھے کہ چھتر مارنے والے لوگ بڑھائے جائیں، اور چھتر مارنے والے کو، ظلم کرنے والے کو ہم روکتے نہیں تھے۔ آج ہم اور عوام کھڑی ہو گئی ہے، آواز اٹھانے والے کھڑے ہو گئے ہیں۔ یہ سلسلہ اگر قائم رہا، عوام بیدار رہی، تو عوام نہ کسی کو اب بکنے دے گی، نہ جھکنے دے گی، نہ ہی ظلم کرنے دے گی، ظالم کا ہاتھ روکے گی۔ اس لیے عوام کی بیداری پر میں پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں۔ اس کے بعد ایک اور بات ہے کہ عمران خان نے $22 ارب کے جو ذخائر چھوڑے تھے پاکستان کے ذخیرے کے اندر، $22 ارب موجود تھے، وہ اب $16 ارب کے نزدیک سنا ہے آ گئے ہیں۔ تو یہ خبر اب دیکھیں کہ تھوڑے دنوں میں یہ حکومت جو ہے اس نے کیا رنگ دکھانے شروع کر دی ہیں، اور آپ نے دیکھ لیا ہے کہ یہ فضول خرچی ان کی اور دولت کو اس طرح اڑایا جا رہا ہے کہ چند دنوں کے اندر، تھوڑے دنوں کے اندر یہ اس خزانے کو ساتھ بندی کیا کرنے والے ہیں۔ اس حوالے سے بھی قوم کو بیدار رہنے کی ضرورت ہے۔ اور میں آخر میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں، مایوس قوم نے نہیں ہونا، کبھی بھی مایوس نہیں ہونا۔ یہ جو حالات آتے ہیں قوموں پر، یہ قوم بنانے کے لیے آتے ہیں۔ کہتے ہیں نا کہ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی۔ ان مشکلوں کو فیس کر کے ہی نکل سکتے ہیں۔ اور یہ قوم جب بھی اکٹھی ہو گئی ہے کسی نقطے پر، وہ قرارداد پاکستان ہو، وہ قیام پاکستان ہو، 1973 کا آئین ہو، یا پھر اب آپ دیکھ لیا ہے کہ جب بھی وہ چاہے ایٹمی پاکستان ہو، ایٹم بم کا جو ہم نے فیصلہ کیا تھا بحیثیت قوم، اور آج اس نقطے پر بھی قوم اکٹھی ہو گئی ہے۔ تو جب بھی یہ قوم اکٹھی ہوئی ہے اس وقت بڑا مقصد پا لیا ہے، تو انشاءاللہ یہ قوم ضرور بڑا مقصد پائے گی۔ اس لیے ہم آئیں مل کر متحد ہوں اور پاکستان کو عظیم پاکستان بنائیں۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔